जेमिनाइज फरवरी का आखिरी हफ्ता मरकरी की रेट्रोग्रेशन की वजह से आपके लिए एक टाइम टेस्ट की हैसियत इख्तियार कर जाएगा। मरकरी आपका रूलिंग प्लैनेट है। इट इज़ अ प्लैनेट ऑफ योर नेचर, इट इज़ अ प्लैनेट ऑफ योर टैलेंट, इट इज़ अ प्लैनेट ऑफ योर माइंड। जब मरकरी रेट्रोग्रेड होता है तो जेमिनाइज पर इसका असर गहरा आता है। It is a planet of your medical communication. It is a planet of your educational activities. It is a planet of your public image. It is a planet of your creative skills. जो फैसले आप बहुत ही आसानी से कर जाया करते थे, जो प्रॉब्लम्स आप बहुत आसानी से सॉल्व कर लिया करते थे, जो प्लान्स विदाउट एनी हेजिटेशन इफेक्टिवली आप बना लिया करते थे, उनमें अब थोड़ा सा डिले आएगा। उस कारकर्दगी में थोड़ी स्पीड स्लो हो जाएगी। बट परेशान होने की ज़रूरत इसलिए नहीं है कि क्योंकि रमज़ान सीज़न चल रहा है और दीगर प्लैनेट्स भी आपके लिए काफ़ी हद तक सपोर्टिव हैं, तो ज़्यादा बुरा या गहरा असर नहीं आएगा। लेकिन फिर भी आपको कुछ चीज़ों की एहतियात बरतना ज़रूरी ही होगी। पहली एहतियात मरकरी की रेट्रोग्रेशन से मुतल्लक ये है कि आप अपने माइंड को अलर्ट करने की हर मुमकिन कोशिश करिए। अगर आप मीटिंग में बैठे हैं तो लापरवाही इख्तियार ना करें। अगर आप किसी डॉक्यूमेंटेशन करने की कोशिश कर रहे हैं तो लापरवाही इख्तियार ना करें। अगर आप फैमिली में किसी टॉपिक को, किसी मसले को हल करने के लिए कम्युनिकेट कर रहे हैं तो लापरवाही ना करें। अगर आप अपनी सलाहियतों को प्रेजेंट कर रहे हैं, प्रोजेक्ट को प्रेजेंट कर रहे हैं, तो लापरवाही की गुंजाइश नहीं है। इससे आपके इमेज में ख़राबी आने के खदशात पैदा हो जाएंगे। एस्ट्रोलॉजिकल रूल्स के मुताबिक मरकरी आपके 10th एंगल पर है। इट इज़ अ एंगल ऑफ योर सोर्स ऑफ इनकम। अगर 10th एंगल पर मरकरी रेट्रोग्रेड हो तो आपके कैरियर में थ्रेट्स आने के चांसेस बन जाएंगे। नौकरी का जाना, इन्वेस्टमेंट्स का ड्रॉप होना, अपॉर्चुनिटीज़ का स्लो हो जाना, दिस इज़ ऑल पॉसिबल। बट ये सिर्फ 25 दिन का फेज़ है। आपको इसे एहतियात से, रूहानी तकाज़ों को पूरा करते हुए, ग्राउंड एफर्ट्स को मेरिट्स पर परफॉर्म करते हुए गुजारना होगा। मरकरी साल में 3 से 4 दफ़ा रेट्रोग्रेड होता है, हर ही 3 महीने बाद रेट्रोग्रेड होता है। लिहाजा आपको मरकरी की रेट्रोग्रेशन पर ज़रा गहरी नज़र रखने की ज़रूरत है। एक दो चीज़ें ऐसी जिन्हें हम बुलेट पॉइंट्स कह सकते हैं वो भी जिक्र करता हूँ, एंड देन फिर इस मरकरी की रेट्रोग्रेशन से बचने के लिए जो रेमेडीज़ इख्तियार की जा सकती हैं उसका भी वीडियो के एंड पर इजहार करूँगा। जेमिनाइज को कम्युनिकेशन स्टाइल पर तो गौर करना ही करना है, अल्फाज का चुनाव अच्छा रखना है, लेकिन बर वक्त बोलने की भी ज़रूरत है। चुप भी नहीं रह सकते। ऐसा नहीं है कि जहाँ पर आपको किसी चीज़ को एक्सप्लेन करना है आप डरे हुए, सहमे हुए, शायनेस के शिकार हो गए और फिर आप बोले नहीं तो आपका हक मारा जाएगा। इसलिए कम्युनिकेशन स्टाइल को अफेक्टिवली यूज़ करिए। दूसरा है अपने आप को वर्थफुल बनाना। मतलब जब आप प्लान दे रहे हों तो वो प्लान अब सिर्फ वर्बल ना हो, उसी वक्त सोचा हुआ प्लान ना हो। आपको उसके पहले से पॉइंट्स, पहले से उसका प्लान ऑफ एक्शन बनाकर प्रेजेंट करना होगा। एकदम से चीज़ें किसी के सामने प्रपोजल की शक्ल में मत रखिए, वो नुकसान करेंगी। अगली चीज़ ये है कि आपको जब आप एक्सप्लेन कर रहे हों तो अल्फाज का चुनाव अच्छे अंदाज से करें, नहीं तो आप जो कुछ भी एक्सप्लेन कर रहे होंगे उसका मतलब लोग उलट समझेंगे और नुकसान होने के चांस बन जाएंगे। एंड आखिरी चीज़, तमाम कैरियर प्लान्स को रीचेक कर लीजिए। अगर आप जॉब स्विच करने की कोशिश कर रहे हैं, अगर आप कोई नया स्टार्टअप शुरू करने की कोशिश कर रहे हैं, अगर आप किसी तरह की इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, तो आपको उन प्लान्स को क्रॉस चेक कर लेना चाहिए। ड्यूरिंग द रेट्रोग्रेशन ऑफ मरकरी इस बात के चांसेस ज़्यादा होते हैं कि आप गलती कर लें। अगर आप खुद
اپنی ول، اپنی پریزنس آف مائنڈ، اپنی اسکلز، اپنی بلیوز، اپنے کانفیڈنس کو یوز کر کے معاملات کو ٹھیک کرنے میں کامیاب ہو جائیں تو ضرورت ہی نہیں کسی طرح کی ریمیڈیز پرفارم کرنے کی۔ لیکن اگر ایسا محسوس ہو کہ میرا ذہن الجھا ہوا ہے، مجھے بات بات پر غصہ آ رہا ہے، مجھے کسی سے بات کرنے کا دل نہیں کر رہا، مجھے کسی کام میں دلچسپی نہیں رہی، تو اس وقت آپ کو ریمیڈیز پرفارم کرنی چاہیے۔ ریمیڈیز میں ٹاپ کوالٹی یا افیکٹو موسٹ ٹریٹمنٹ یہ ہے کہ آپ 3 سے 4 کیرٹ کا ایمرلڈ یعنی کہ زمرد سٹون پہنیں، ساتھ میں سورہ شمس ڈیورنگ دا ہول رمضان ایوری ڈے 5 ٹائمز آپ ضرور کنسیڈر کریں۔ پھر بھی کچھ کمی رہے تو آخری حل تو یہی ہے کہ آپ اپنے برتھ چارٹ کیلکولیشنز کی طرف جائیے تاکہ فائنڈ آؤٹ ہو سکے کہ اتنی کوششوں کے باوجود کامیابیاں کیوں نہیں مل رہیں۔ پرسنل کیلکولیشنز کے لیے یہ نمبر ہمیشہ ہی نیچے چلتے رہتے ہیں، واٹس ایپ نمبرز ہیں، آپ ان پر میسج کر کے اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے، جیمنائز ہوپفلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ اب آتے ہیں ان پازیٹیو خبروں کی طرف جو اس ہفتے ادروائز آپ کے پاس میسر ہیں مرکری کو چھوڑ کے۔ آپ کے لیے وینس بھی 10th اینگل پر ہے، اینڈ اٹ از اے پلانٹ آف یور ایموشنل سائڈ، اٹ از اے پلانٹ آف یور اسپرچویلٹی، اٹ از اے پلانٹ آف یور سکستھ سینس، اٹ از اے پلانٹ آف یور لو اینڈ کیئر، سو اٹ از ان ویری پازیٹیو سائڈ، سو اس سے بہت حد تک ریلیف ملے گا مرکری کی ٹربلز کو ریپیئر کرنے کے لیے۔ پھر سورج بھی 2026 کے سب سے اچھے دور میں سے گزر رہا ہے، آپ کے لیے وہ بھی کیریئر اینگل پر ہے، آپ کو اپرچونٹیز تو بہرحال ملیں گی۔ مواقع ملنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے مرکری کی ریٹروگریشن کو کنٹرول کر لیا تو پھر آپ سورج کی طرف سے ملنے والے کیریئر اپرچونٹیز کو کیش بھی کر سکیں گے، اینڈ آپ اپنا سورس آف انکم انہینس کر سکیں گے، فائنینشیل فریڈم حاصل کر سکیں گے، ضرورتیں پوری کر سکیں گے، خواہشات پوری کر سکیں گے انشاءاللہ۔ میں نے اپنے علم کے مطابق ہر ہی ستارے کو پراپرلی ڈیفائن کرنے کی کوشش کی، اینڈ اللہ تعالیٰ اس علم میں برکت دے۔ جو باتیں میں نے آپ تک پہنچائی ہیں ان باتوں سے آپ کو فائدے حاصل ہوں تو مجھے بھی دلی خوشی میسر آئے گی۔ آپ اپنے اس ہفتے کے معاملات کو اگر سدھارنے میں کامیاب ہو گئے تو اگلے ہفتوں سے جو میں آپ کو خوشخبریاں سنانے والا ہوں مارچ کے مہینے سے، وہ بہت بڑی ہیں۔ لہٰذا کوشش کریے کہ صرف مرکری کی ریٹروگریشن کو ریکور کرتے رہیے، مائنڈ کو پلیزنٹ رکھیے، کمیونیکیشن کو میجیکل رکھیے، ڈاکومنٹیشن کو بہترین بنانے کی کوشش کریے، اسی سے معاملات حل ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ میری دعائیں بھی آپ کے ساتھ ہیں۔ اب آپ مجھے اور میری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں ڈیورنگ دا رمضان جو بھی عبادت کر رہے ہوں ضرور یاد رکھیے گا، اینڈ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ آپ لوگوں کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد۔